ढोल की ताप हवेली के मरकजी हाल में गूंज रही थी। खुशियों का समा था। तमाम लड़कियां और सखियां सहेलियां दुल्हन के गिर्द गोल दायरा बनाकर बैठी गीत गाने लगी, जिनमें सबसे ऊंची आवाज युसरा कमाल की थी। युसरा आप ही बस कर जाए, बहुत ही बेसरा गाती है, मेरे सर में दर्द हो गया है, कान दुख है। अकील जो उसके बराबर में बैठा था युसरा को मुखातिब करके कहा, तो तमाम लड़कियों की दबी दबी हंसी गूंजी। किसने कहा मैं बेसरा गाती हूँ? इतना अच्छा तो गाती हूँ। तुम्हें टैलेंट की कदर ही कहाँ है? अब जाओ यहाँ से, दफा हो जाओ, वरना कुछ भी कहा तो तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगी। उसने पहले तो आंखें सुखेड़कर अकील की तरफ देखा, फिर तेज तेज लहजे में कहते हुए उसे वहां से भगा दिया। नसीमा बेगम ने यह देखा तो उनका दिल चाहा कि वो अपनी बेटी की इस वक्त उसकी बेतुकी बातों पर और गुलफशानी पर अपना सर ही पीट ले। क्या हुआ अम्मी? अब आप भी मुझे ही डांट रही है। ये 12 साल का लड़का मुझे कुछ भी कहे और मैं उसे कुछ भी न कहूँ, उसने तमाम खवातीन के सामने ऊंची आवाज में कहा। तो नसीमा बेगम का दिल चाहा कि वो उसके मुंह पर टेप ही लगा दे। कब सुधरेगी ये लड़की? उफ, वो ये सोचकर ही रह गई। युसरा आपी, युसरा आपी, अकील ने कमरे में जाकर आपका फोन चार्जिंग से निकाल कर खुद का लगा दिया है। ये सुनते ही वो भड़क उठी। अकील के बच्चे, तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। अंधाधुंध दौड़ते हुए वो हवेली के मरकजी हाल के दरवाजे पर आई और बुरी तरह किसी से टकरा गई। नजर नहीं आता अंधी हो, आंखें है या बटन? युसरा ने अपने चकराते सर को संभल कर देखा तो अगले ही लम्हे उसकी सिटी गुम हो गई। वो उस हवेली के सबसे कुड़ूस शख्स से टकरा गई थी। आज का तो दिन ही बेकार है। वो बड़बड़ाई, और हेलो मैडम, क्या बड़बड़ा रही हो? नजर नहीं आता क्या? दूसरे ही लम्हे वहां खड़े जावियार की नजरें अपने सफेद शलवार कमीज पर गई तो उसके चेहरे पर नागवारी उभरी। और ये क्या खाल कर दिया है मेरी कमीज का? मेहंदी लगाने का? अगर इतना ही शौक है तो अपने हाथों को काबू में रखो ना। इन्हें कानून के हाथ क्यों बना दिया है? जब चाहे जहां चाहे अपनी चाप छोड़ देते हैं। वो गुस्से से अपने कमीज का ये हाल देखकर बिलबिला उठा, लेकिन युसरा को तो अपना हेयर स्टाइल खुल जाने का गम था। पार में जाए आपकी कमीज, आपने मेरे बालों का हशर कर दिया। पूरे 2000 लगाकर मैंने पार्लर वाली से बनवाया, आपने ये क्या कर दिया? वो रूहान सी हो गई। जावियार ने उसकी ये बात सुनी तो गुस्से से दान कुचकुचाते लगा। हट जाओ मेरी नजरों के सामने से, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। युसरा ने सुना तो एकदम से उसका दिमाग पक से उड़ा। मुझे भी कोई शौक नहीं है आपके सामने खड़े होकर आप जैसे बददिमाग इंसान का लेक्चर सुनने की। उसकी ये हिम्मत देखकर एक लम्हे के लिए जावियार हैरान रह गया। इससे पहले कि वो कुछ कहती, वो रोते हुए हवेली के अंदरूनी हिस्से में चली गई। क्या करूं अब? मेरे पूरे बाल खराब कर दिए, खुद ही आंखें ठीक से काम नहीं करती और मुझे कह रहे थे समझते क्या है खुद को। हवेली में आज तक उन जैसा बददिमाग इंसान मैंने नहीं देखा। वो एक खाली कमरे में दाखिल हुई जहां जावियार की छोटी बहन तैयार हो रही थी। किसके बारे में इंकिशाफात हो रहे हैं? और कौन हो सकता है हवेली में बददिमाग तुम्हारे भाई के अलावा? कसम से हिटलर को भी चुप पीछे छोड़ दिया है। ऐसा नहीं कि घर में फंक्शन है मुस्कुरा कर बात कर ले, लेकिन नहीं। और मेरे बाल भी खराब हो गए। एक तो मैं जमीन पर भी गिर गई, ऊपर से मुझे ही डांटने लगे, वो भी सबके सामने। समझते क्या है खुद को? वो मुसलसल आईने के सामने खड़ी अपने बालों को दुरुस्त करने लगी। उसे जावियार की डांट से कई ज्यादा अपने बालों के बिखर जाने का अफसोस था। बस बिखर जाओ, क्यों मेरे मासूम भाई के पीछे पड़ी रहती हो? वैसे अब तुम्हें उसकी आदत टाल लेनी चाहिए, सुमिया ने कहा तो वो एकदम से हैरानी से उसकी तरफ मुड़ी। क्यों? मैं क्यों आदत डालूं? उनकी डांट की, उसने लड़ाका औरत के अंदाज में कमर पर हाथ रखकर अपनी कजन से पूछा। तो वो मुंह पर हाथ रखकर हंसने लगी। माय ढेर कजन, खुद को तैयार कर लो कि मैंने अभी अभी कमरे से निकलते हुए दादा जान को सुना है, वो कह रहे थे कि युसरा और जावियार का जोड़ा बेहतरीन रहेगा। ये सुनते ही युसरा होंक बनी उसे देखती रही। तुम मजाक कर रही हो ना? कसम से कह दो ये मजाक है, वरना अभी मैं यही के यही जमीन में दफन हो जाती हूँ। तुम्हारे भाई जैसे बददिमाग हिटलर इंसान से शादी करने से तो बेहतर है कि इंसान कब्र में उतर जाए। उनके साथ जिंदगी गुजारना ऐसा ही है कि किसी दीवार से सर टकराना। ना बाबा, ना मेरी तरफ से तो ना ही समझो। किसी और के मुद्दे में ये इंसान मारना, मैं तो बिल्कुल भी उस इंसान के साथ जिंदगी नहीं गुजार सकती। बहुत ही कोई अनरोमांटिक सा बंदा है, हर चीज से उस शख्स को एलर्जी है। और तो और मेरी इतनी अच्छी मेहंदी को भी खराब कर दिया। वो मुसलसल बड़बड़ा रही थी और जावियार की शान में कसीदे पड़ने लगी। सुमैया तो कब की वहां से तैयार होकर जा चुकी थी, क्योंकि उसे मालूम था कि युसरा अगर एक बार शुरू हो जाए तो उसकी जबान को ब्रेक लगना बहुत मुश्किल हो जाता है। कहता है मेहंदी लगाकर हाथ को काबू में रखा करो। अब भला बताए मुझे, कोई मेहंदी को सुखाने के लिए तो हाथ को फैलाना ही पड़ता है। अब इन जैसे कठोर इंसान को कौन समझाए? वो मुसलसल बड़बड़ाते हुए जैसे ही पीछे मुड़कर दरवाजे की तरफ देखने लगी तो तमाम अल्फाज उसके मुंह में ही दम तोड़ गए। आप कब आए?
वो सीने पर बाजू लपेटे खड़ी नजरों से उसकी तमाम गुलफचानी सुन चुका था। मैं तभी आया हूँ जब से तुम मेरे शान में कसीदे पढ़ रही हो। वो चेहरे पर बेपनाह नागवारी लिए अंदर दाखिल हुआ। मुझे कपड़े बदलने हैं, जाओ यहाँ से। उसका हुक्म सुनकर एक लम्हे के लिए उसका दिल चाहा कि वो ड्रेसिंग टेबल पर पड़ा गुलदान उठाकर उसके सर पर दे मारे। क्यों, आपका कमरा टूट चुका है या इसमें आग लग गई है जो आप अपने कमरे में कपड़े तब्दील नहीं कर सकते? यहाँ घुसना जरूरी है? ये सुनते ही जावियार की बर्दाश्त की हद जवाब दे गई। क्या कह रही हो तुम? हाँ। बिल्कुल उसके करीब आया और उसे अपने इस कदर करीब देखकर वो पीछे हटी, लेकिन पीछे ड्रेसिंग टेबल था। वो थोड़ी सी झुककर आंखों में बेपनाह हैरत लिए उसका गुस्सा देखने लगी। बददिमाग, हिटलर और भी न जाने क्या कुछ कहा है तुमने मेरे बारे में। बर्दाश्त की भी हद होती है, जरा भी तमीज चूकर गुजरी है तुम्हें? उसने उंगली उठाकर कहा तो वो खौफजदा सी उसे देखने लगी। मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा है, युसरा ने मनमनाते हुए कहा। तो जावियार हंस पड़ा। बस इतनी सी अकड़ है तुम्हें, जो कुछ कहा उस पर कायम रहो ना। पीछे क्यों हट रही हो? क्या डर गई हो मुझसे? वो उसके कान के करीब झुककर कहने लगा। तो अगले ही लम्हे वो सीधी हो बैठी। मैं किसी के बाप से भी नहीं डरती और किसी में हिम्मत नहीं है कि वो युसरा की जिंदगी का फैसला करे। मैं आपसे रिश्ता जोड़ना अपनी तौहीन समझती हूँ। समझते क्या है आप खुद को? आप जैसे बददिमाग हिटलर और कुड़ूस इंसान से शादी करने के बजाय मैं मरना पसंद करूंगी। वो अपनी धुन में जाने क्या क्या कुछ बोलती चली जा रही थी कि जब अचानक से कमरे का दरवाजा खुला और वो दोनों एकदम से सीधे हो बैठे। आपको दादाजान नीचे बुला रहे हैं। आने वाली 6 साल की छोटी बच्ची समन ने उन दोनों की तरफ इशारा किया। मुसीबत है, वो बड़बड़ाई और फौरन से कमरे से बाहर निकली। दादाजान, खुदा का वास्ता है कोई भी ऐसा फैसला मत कीजिएगा कि मैं जिंदगी भर पछताता रहूं। उस चटांग भर की लड़की के साथ जिसकी 2 गज जितनी लंबी जबान है, मैं कैसे गुजारा करूंगा? वो धैल कर रह गया। आज तो सही मानों में उसकी जबान की तेजी का अंदाजा लगाकर उसका सर चकरा गया। फिर उसने बेइंतहा बेजारी से अपनी सफेद कमीज को देखा और अगले ही लम्हे वो टी शर्ट और जीन्स में लिबास तब्दील करके तेजी से नीचे उतर गया। दादाजान, आपने बुलाया? हवेली में वहां उसकी वालदा नसीमा बेगम और वो लंबी 2 गज वाली जबान की हामिल लड़की बेटी शायद उसी का इंतजार कर रही थी। आओ आओ बुरखुरदार, आओ, तुम्हारा ही इंतजार हो रहा है। कब से? तुम्हें आसपास से इल्म तो हो गया होगा, लेकिन मैंने सोचा कि मैं तुम्हें खुद इत्ला दे दूं। बरसों से जो वादा तुम्हारे बाप ने तुम्हारी पुप्पो से किया है वो पूरा करने का वक्त है। मैं चाहता हूँ कि तुम्हारी शादी युसरा से हो जाए और आज यही मौका है कि सबीना और फारूक की मेहंदी के मौका पर तुम दोनों की मंगनी तय कर दी जाए। ये सुनते ही जावियार जहां थम गया वही युसरा ने शशतर निगाहों से दादाजान की तरफ देखा। नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता। भला ये कैसे मुमकिन है? मैं जावियार से कैसे शादी कर सकती हूँ? नानू, ये तो जुल्म है। अम्मी प्लीज नानू को मना करे ना, ये बेजोड़ रिश्ता है। नसीमा बेगम शर्मिंदगी से अपनी बेटी को देखने लगी, जो बड़ों का लिहाज किए बगैर अपनी इन हरकतों से हमेशा अपनी माँ का सर झुका देती। युसरा, उन्होंने उसे घूरते हुए आवाज लगाई, लेकिन वो अपनी ही बांक रही थी। जावियार ने हाथ उठाकर उसे खामोश हो जाने का कहा। दादाजान, युसरा अपनी जगह ठीक है। हम दोनों की नजर में ये रिश्ता बेजोड़ है। मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप इस रिश्ते को बस यही खत्म कर दे। दादाजान ने जावियार की बात सुनकर उसे शाबाश दी। बहुत खूब, शाबाश है तुम्हें। तुमने अपने दादाजान को मुंह पर मना करने की हिम्मत कर दी। ठीक है भाई, ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी। तुम लोगों की जिंदगी है, मैं बूढ़ा क्या ही कह सकता हूँ। उन्होंने रुख फेर लिया तो एक लम्हे के लिए जावियार को लगा कि सारी दुनिया अंधेरी हो गई है। दादाजान, प्लीज बात को समझने की कोशिश करे। युसरा, तुम जाओ यहाँ से। नसीमा बेगम ने मौका की मुनासबत से युसरा को जाने का कहा। मैं क्यों जाऊं अम्मी? ये मेरी जिंदगी का फैसला हो रहा है और सब मुझे ही जाने का कह रही है। मैं कहीं नहीं जाऊंगी। जावियार का दिल चाहा कि वो आगे बढ़कर इस लड़की का मुंह बंद कर दे। दादाजान उसके इनकार से नाराज हो गए थे और वो मुसलसल उसके गुस्से को बढ़ावा देने लगी। युसरा, मैंने कहा ना जाओ यहाँ से, नसीमा बेगम ने ऊंची आवाज से कहा तो वो रोते हुए कमरे से निकल गई। माफ कर दे अब्बा जान, कम उम्र है, नादान है, लेकिन दिल की बुरी नहीं है। बच्ची है, समझ जाएगी। जावियार ने नागवारी से ये बात सुनी और फिर दादाजान की तरफ मुतवज्जो हुआ। दादाजान, आप इस बात का मुजाहरा तो देख ही चुके हैं। खुदा का वास्ता है ये रिश्ता मत जोड़े। उसने बाकायदा हाथ जोड़े तो दादाजान ने आगे बढ़कर उसकी पीठ थपकी। वो बच्ची है, नसीमा ठीक कह रही है। तुम तो बच्चे नहीं हो ना, तुम तो एक मिचेवर इंसान हो। ये रिश्ता अगर तय हो गया तो तुम उसे भी संभालोगे और मैंने यहाँ तुम लोगों को इत्ला देने के लिए बुलाया था, तुम दोनों का फैसला सुनने के लिए नहीं। जावियार एक लम्हे के लिए अपनी जगह जम सा गया। इससे पहले कि वो कुछ कहता, दादाजान नसीमा बेगम और जावियार की वालदा के हमराह कमरे से निकल गई कि नीचे मेहंदी की तकरीब जारी थी। वो तेजी से सीढ़ियां उतरकर नीचे जाने लगा। युसरा उसके रास्ते में आई। मना कर दिया ना आपने? अपने कमर पर हाथ रख के वो उससे पूछने लगी।
تمہارے سامنے ہی کیا تھا۔ کیا بہری ہو گئی تھی؟ اس کا جواب سن کر یسرا کے سر پر لگی۔ میں کہہ رہی ہوں دادا جان نے پھر کیا کہا؟ مان گئے نا آپ کی بات؟ اپنے غصے کو قابو میں رکھتے ہوئے وہ اسے پوچھنے لگی۔ نہیں مانے۔ اگر تم میں ہمت ہے تو جا کر منع کر دو۔ وہ سینے پر بازو لپیٹ کر اپنے الفاظوں سے اس کے دل کو گھائل کرنے لگا۔ میں کیوں منع کروں؟ میں منع کر کے ان کے سامنے ویسے ہی بری بن چکی ہوں۔ آپ میری ہمت دیکھ چکے ہیں، لیکن شاید آپ میں ہمت نہیں ہے کہ آپ اس رشتے سے انکار کریں۔ آپ کان کھول کر سن لے، میں آپ جیسے خڑوس انسان سے کبھی بھی شادی نہیں کر سکتی۔ یہ میری زندگی ہے اور اس کا فیصلہ بھی میں ہی کروں گی۔ زاویار کی برداشت کی حد ختم ہو گئی تھی۔ اس نے اس کی کلائی پکڑی اور تقریباً اسے گھسیٹتے ہوئے حال میں تمام لوگوں کے درمیان لے گیا۔ چہرے پر بمشکل مسکراہٹ سجائی۔ یسرا کو کچھ سمجھ نہ آیا کہ ہوا کیا ہے۔ دادا جان اعلان کر چکے تھے کہ ان دونوں کی منگنی ہو رہی ہے اور تمام لوگ آگے بڑھ کر ان کو مبارکباد دینے لگے۔ دادا جان میں آپ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ اس نے اس کی کلائی چھوڑی اور آگے بڑھ کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دادا جان کو مخاطب کیا۔ ہاں بولو نا بیٹا، میں چاہتا ہوں کہ منگنی کا گشت کیوں کیا جائے، ڈائریکٹ نکاح ہی کر لیتے ہیں۔ یہ سن کر یسرا نے پھٹی پھٹی نگاہوں سے زاویار کی طرف دیکھا۔ یہ آپ کیا کہہ رہے؟ وہ چند قدم آگے آئی، لیکن نسیمہ بیگم نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ ہاں دادا جان، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں، یہ ٹھیک موقع ہے۔ آپ کو تو پتا ہے کہ میں ایک انتہائی بدذوق انسان ہوں۔ کہتے ساتھ ہی اس نے یسرا پر گہری نظریں جمائی۔ اور مجھے یہ شور شرابہ پسند نہیں ہے، سادگی سے نکاح کو ترجیح دوں گا، تیاری کر لیجئے۔ یہ کہتے ہی وہ وہاں رکا نہیں اور لمبے لمبے ڈگ بھرتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ پر دادا جان، میں… اس سے پہلے کہ یسرا وہاں تمام لوگوں کے سامنے احتجاج کرتی، نسیمہ بیگم اسے کھینچ کر اپنے کمرے میں لے گئی اور اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ کچھ تو میری عزت کا خیال کر لو۔ کیا تم نے یہ قسم کھا کر رکھی ہوئی ہے کہ اپنی زبان سے ہمیشہ اپنی ماں کے دل کو زخم لگاتی رہو گی؟ تمہیں ذرا برابر بھی اندازہ ہے کہ تم کیا کر رہی ہو؟ تمام لوگوں کے سامنے تم میری ناک کٹوا رہی ہو۔ نسیمہ بیگم پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ یسرا کو ایک لمحے کے لیے اپنی غلطی کا احساس ہوا، لیکن امی، زاویار جیسے انسان کے ساتھ میں کیسے شادی کر سکتی ہوں؟ ان کی ناک پر ہمیشہ غصہ رہتا ہے اور آپ کو پتا ہے کہ میں بہت حساس لڑکی ہوں، ذرا برابر بھی کسی کا غصہ برداشت نہیں ہوتا۔ میں ہنسنے والی ہنسمکھ اور باتونی لڑکی ہوں اور وہ ہر وقت اپنے چہرے پر بھارا بجانے والے انسان۔ ہمارا بے جوڑ رشتہ ہے امی، آپ سمجھنے کی کوشش کریں۔ اس نے آگے بڑھ کر اپنی ماں کو سمجھایا جو آنسو کے ساتھ رو رہی تھی۔ میں نے جو کہا وہ کہہ دیا، تمہیں سمجھ کیوں نہیں آتا؟ کاش تمہارے باپ کی جگہ میں ہی چلی جاتی۔ اور اگلے ہی لمحے یسرا نے ان کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ امی، یہ آپ کیا کہہ رہی ہے؟ آپ خدا کا واسطہ، آپ ایسے مت کہے۔ میں تیار ہوں ان سے شادی کرنے کے لیے۔ آپ کا سایہ میرے سر پر ہمیشہ قائم رہے۔ آپ جو کہے گی میں کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن خدا کا واسطہ ہے خود کو ایسی بددعا تو مت دے۔ اس نے آگے بڑھ کر اپنی امی کو گلے لگا لیا اور ہتھیار ڈال دیے۔ پر امی، کم از کم آپ یہ نکاح تو ٹال سکتی ہے نا؟ وہ ایک بار پھر سے منتیں کرنے لگی۔ اگر تم چپ رہتی اور چپ چاپ اس رشتے پر اپنا سر جھکا دیتی تو میں یہ نکاح ٹال دیتی، لیکن اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ جاؤ، جا کر تیار ہو جاؤ، ویسے بھی تمہیں ایک کمرے سے رخصت ہو کر دوسرے کمرے میں ہی جانا ہے۔ انہوں نے آگے بڑھ کر اس کا چہرہ تپتپایا اور اپنی آنکھیں صاف کر کے کمرے سے باہر نکل آئی۔ وہ بیوٹیشین جو سبینہ کو تیار کرنے آئی تھی، وہ اسے بھی تیار کرنے لگی۔ اسے لال دوپٹہ اڑا دیا گیا اور وہ انتہائی ڈرے ہوئے دل کے ساتھ زاویار کے برابر میں آ کر بیٹھ گئی۔ ایک لمحے کے لیے بھی اس نے نظر اٹھا کر اپنے برابر میں اپنی دلہن کو نہ دیکھا۔ نکاح ہو چکا تھا۔ مبارک سلامت کا شور گونجنے لگا۔ کیا خیال ہے بھائی، رخصتی بھی ابھی ہی کرنی ہے یا رخصتی میں ٹائم لگائیں گے؟ زاویار کی چھوٹی بہن سمیہ نے کہا تو وہ زہرآلود مسکراہٹ سے یسرا کی طرف دیکھنے لگا۔ اب جس کی اتنی پیاری خوبصورت بیوی ہو، وہ بلا رخصتی میں کیوں وکلے گا؟ یسرا اپنی سانس رو کے اس کا یہ فیصلہ بھی سننے لگی۔ آنکھوں میں ایک دم سے آنسو بھر آئے۔ آج کا دن اس کے لیے اتنا بھیانک ہوگا اس نے کبھی سوچا بھی نہ تھا۔ زاویار کی پراسرار سی مسکراہٹ نے اسے ساری کہانی سنا دی۔ سبینہ اور فاروق کی منگنی کے اختتام پر اسے بھی رخصت کروا کر زاویار کے کمرے میں بھیج دیا گیا۔ اتنا سونا کمرہ، یہ سوچتے ہی اس کا دل ایک دم سے بوجھل ہو گیا۔ کیا کچھ نہیں سوچا تھا میں نے؟ اتنی اچھی فوٹوگرافی کرواؤں گی، اتنا خوبصورتی سے تیار ہوگی اور کمرہ بہترین انداز میں اپنے شوہر کو مشورے دے دے کر سجانے کا کہوں گی، لیکن نصیب ہی خراب ہے۔ اس نے آئینے میں خود کو دیکھا اور بچوں کی طرح روتے ہوئے بٹ پر بیٹھ گئی۔ اس کا دل کانپ رہا تھا۔ نہ جانے زاویار کا میرے ساتھ کیا رویہ ہوگا۔ اس کا دل دہلنے لگا۔ جو کچھ اس نے اپنی زبان سے گلفشانی کی تھی، اس کے بعد وہ اس سے ہمدردی کی امید کیسے کر سکتی تھی؟ وہ انہی سوچوں میں مگن تھی۔ اس کی کمر درد ہونے لگی۔ پوری مہندی اس نے دل ہی دل میں آنسو کو اتارتے ہوئے گزاری۔ اس نے سوچا تھا کہ وہ سبینہ کی مہندی پر خوب ہنسے گی، گائے گی، لیکن زاویار نے اس کی ہر خواہش پر پانی پھیر دیا۔
उसी दौरान कमरे का दरवाजा एक जोरदार धड़ के साथ खुला और बंद हुआ। उसने पलकें उठाकर देखा तो वो जराना अंदाज में उसकी तरफ बढ़ रहा था। एकदम से उसने अपने शलवार कमीज पर पहनी वेस्ट उतार कर पलंग पर फेंकने के अंदाज में दे मारी। उठो यहाँ से, खड़ी हो जाओ। उसका हुक्म सुनकर उसकी आंखें फैल गई। ये क्या तरीका है अपनी बीवी से बात करने का? पीछे रहने वाली तो वो भी नहीं थी। उसके अरमान और ख्वाब मिट्टी में मिल गए। वो क्यों पीछे रहती? जबान संभाल कर बात करो, वरना तुम्हारी ये जबान हाथ काट कर तुम्हारे ही हाथ में दे दूंगा। उंगली उठाकर उसने इंतहाई जब्त से उसे कहा, आप जबान काटेंगे और मैं सुकून से खड़ी रहूंगी। अगले ही लम्हे जावियार की बर्दाश्त की हद खत्म हुई और उसने आगे बढ़कर उसकी कमर में हाथ डालकर उसे खुद से करीब किया और दूसरे ही हाथ से उसका जबड़ा उस जोर से दबाया कि दर्द की एक भरपूर लहर उसके पूरे जिस्म में दौड़ गई। छोड़ दे मुझे, उसने अपना आप छुड़ाना चाहा। यही तो तुम्हें चाहिए था ना, बहुत रोमांटिक सा शोहर। मैं तो बददिमाग हिटलर हूँ। अब तुम्हें बताता हूँ कि इस बददिमाग हिटलर शख्स को एक रोमांटिक शख्स में कैसे बदला जा सकता है। वो उस पर झुककर उसकी गर्दन में घुसने लगा कि वो दर्द की शिद्दत से आंखें मीच गई कि उसके लम्स में बहुत ज्यादा सख्ती थी। खुदा का वास्ता है मुझे छोड़ दे। उसका कपकपाता हुआ जिस्म देखकर अगले ही लम्हे वो उसे बेड पर पटक गया। जल्दी से मेरे पास आओ और मेरा सर तपाओ। वो जो खुद को समेटने लगी थी, उसका अगला हुक्म सुनकर उसका दिल चाहा कि वो धाड़े मार मार कर रो दे। इसका शोहर रोमांटिक तो क्या ही निकलता, इंतहाई बेरहम निकला। अपने आंसुओं को पीते वो मरे मरे कदमों से आगे बढ़कर उसके पास आई। वो सोफे और टेबल पर पांव फैलाकर बैठ गया। वो उसके कदमों में बैठकर उसके पैर दबाने लगी। बस बस ठीक है, सर भी दबा दो। गला ही न दबा दो, वो बड़बड़ाई। क्या कहा तुमने? जावियार ने अपनी आईब्रो इकट्ठे किए। कुछ नहीं, उसने इतना ही कहा। पहले ही रात में सारे कसबस निकल गए तुम्हारे। वो हंसने लगा। युसरा का दिल एकदम से रो पड़ा। उसने कुछ भी न कहा, बस निगाहें झुकाकर उसका सर दबाने लगी। हाथ दुख गए हैं मेरे। काफी देर तक सर दबाने के बाद उसने अपने हाथ हटाए थे कि जावियार ने उसे कमर से खींचकर खुद के करीब किया। अपने तोहफा तो वसूल करती जाओ। वो उसके जिस्म की खूबसूरत से नशीबो फराज में गुम हुआ। कब से वो अपने हवासों पर काबू पाता उसके जिस्म से उठने वाली खुशबू को अपनी सांस से खींचकर अपने दिल में उतार रहा था। मदश होते हुए वो उसके करीब आया। छोड़ दे मुझे, उसकी बेजार सी आवाज पर अगले ही लम्हे वो उसे छोड़ चुका था। तुम क्या समझती हो, मैं तुम्हारी कुर्बत के लिए मरा जा रहा हूँ। ये शादी मैंने तुम्हें सिर्फ सजा देने के लिए की है। जो कुछ तुमने मेरे बारे में बातें की है, मैंने बाकायदा तौर पर सुनी है और तमाम लोगों को खुद पर हंस से पाया। तुम्हें जरा बराबर भी अंदाजा है कि तुमने मेरे दिल में अपने लिए जरा बराबर भी जगह नहीं छोड़ी, बल्कि मेरे दिल से ही उतर गई हो। शादी की पहली रात ही उसे अपने शोहर के मुंह से मुंह दिखाई का ऐसा तोहफा मिल रहा था कि वो अपने दिल पर लगे जख्मों को संभालने में ही मसरूफ रही। अब यहाँ कड़ी कड़ी मेरी शक्ल क्या देख रही हो? दफा हो जाओ यहाँ से। वो उसे खुद से दूर करता उठकर पलंग पर बैठ गया। सोने से पहले लाइट बंद कर देना, और रोने का शोहल करना हो तो बाहर जाकर करना, तुम्हें खुदा का वास्ता है। वो दोनों हाथ उसके सामने जोड़कर कहने लगा, आज के सारे हंगामे ने मुझे बहुत तका दिया है। ये कहते ही वो बेड पर लेट गया। अपने आंसू को पीते उसने लाइट बंद की, कपड़े बदले और आकर सोफे पर एडजस्ट करने की कोशिश करने लगी। आंसू तकिए में जज़ब हो रहे थे। एक ऐसा रिश्ता बन गया, मुझे सोचने का वक्त ही न मिला और मेरी जिंदगी बदल गई। यही सोचते सोचते अपने दिल में गहरा गम उतार कर उसकी कब आंख लगी उसे पता ही न चला। सुबह जब वो उठी तो जावियार उसे ही घूर रहा था। उठ गई मैडम? तो बाहर चले, कब से सब इंतजार कर रहे हैं। घोड़े गद्दे बेच कर सोती हो क्या? कब से तुम्हें आवाजें लगा रहा हूँ। सुबह उठते ही वो मुंह से अंगारे निकालने लगा। रात उसकी एक अजीब ही कैफियत में गुजरी थी। कुछ भी कहे बगैर उसने मुंह हाथ धोया और उसके साथ बाहर चली आई। कैसी रही पहली रात? सुनिया ने शरारत से पूछा तो वो मुस्कुरा भी न सकी। अच्छी। उसने नाश्ते पर अपनी तवज्जो मरकूज कर दी। लगता है पहली ही रात में तुम्हारे सारे ढीले स्क्रो पेज टाइट हो गए हैं। ये जारा थी जिसने हमेशा अपनी जबान से दूसरों को तकलीफ देना ही सीखी, लेकिन युसरा पर तो जैसे खामोशी उतर आई थी और एक रात में ही वो बदल कर रह गई। ठीक हो ना तुम? वो अपनी वालदा के पास उनके पोर्शन में आई तो उन्होंने गले लगाकर उनसे पूछा। जी अम्मी, बहुत खुश हूँ। जावियार बहुत अच्छे है, मुझे ही गलत फहमी हो गई थी। उसने अपने आंसू को हल्क के अंदर उतार कर अपनी माँ को मुतमईन करना चाहा। यही बात है ना, तू ठीक कह रही हो ना? वो एक बार फिर से उसे पूछने लगी तो वो मुस्कुरा दी। पूरा दिन वो इसी तरह कमरे में बैठी रही। एक बार भी जावियार ने उसे अपने पास नहीं बुलाया। तुम यहाँ बैठी हो और तुम्हारा शोहर वहाँ, क्या बात है? सब ठीक है ना? जारा ने आग लगाने में कोई कसर न छोड़ी। वो छोटी चच्ची की सबसे बड़ी बेटी थी जो जावियार के लिए एक अहम उम्मीदवार थी।
اب جب زاویار اس کے ہاتھ سے نکل گیا تو اس نے اس کی دلہن کے دل میں آگ لگانے میں دیر نہ کی۔ میں تکی ہوئی ہوں اس لیے یہاں لیٹی ہوں، تمہیں کوئی مسئلہ ہو رہا ہے؟ وہ دوبارہ سے اپنی پرانی جون میں لوٹی۔ مجھے مسئلہ نہیں ہو رہا، لیکن اب جو کچھ میں تمہیں بتاؤں گی اس سے تمہیں مسئلہ ضرور ہوگا۔ کیا؟ وہ اٹھ بیٹھی۔ باہر جاؤ، سب پتہ چل جائے گا۔ زارا مسکراتے ہوئے باہر نکل گئی اور وہ جیسے ہی حویلی کے مرکزی ہال میں پہنچی تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ زاویار کے پہلو میں ایک انتہائی گوری خوبصورت سی لڑکی جو انگریز نظر آ رہی تھی۔ بیٹی بات پہ بات اس کے قریب اور بے تکلف ہونے کی بھرپور کوشش کر رہی تھی۔ نہ جانے کیوں لیکن یسرا کو یہ منظر بہت زیادہ تکلیف دینے لگا۔ میری زندگی خود سے باندھنے کے بعد یہ کس طرح 70 بے مہار اس کے ساتھ چٹے لگا رہے ہیں۔ اس کا دل چاہا کہ وہ آگے بڑھ کر اپنے شوہر زاویار کا منہ توڑ دے، جو اگلے ہی لمحے اپنی بے وفائی کا چیخ چیخ کر نہ صرف اعلان کر رہا تھا بلکہ سب کو ثبوت بھی پیش کر رہا تھا۔ چلے، پھر اس نے آگے بڑھ کر اس انگریز لڑکی سے کہا تھا تو ایک پل کے لیے یسرا کے دل پر گونج سا پڑا۔ کہاں جا رہے ہو بیٹا؟ یسرا بھی ساتھ چلتی ہے نا؟ یہ سن کر زاویار کی مسکراہٹ تھم گئی۔ امی جان، ہم لمبی ڈرائیو پر جائیں گے، تقریباً 5 گھنٹے کی ڈرائیو ہے، اور آپ تو جانتے ہیں یہ محترمہ سکون سے بیٹھنے والی ہے۔ نہیں، یہ تک جائے گی، اس سے بہتر ہے کہ یہ گھر میں رہ کر آرام کرے۔ کیوں یسرا، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ وہ اس گوری انگریز کا ہاتھ تھام کر اس کی نظروں کے سامنے سے اس کی بے عزتی کر کے گزر گیا۔ خدا کی قسم کھاتی ہوں زاویار، اب ایک لمحے کے لیے بھی میں آپ سے کوئی امید نہیں رکھوں گی۔ کمرے میں آتے ہی وہ رو پڑی اور خالی کمرہ جیسے اس کی اداسی کی گواہی دینے لگا۔ ایک ہی رات میں اس کی دل کی حالت بدل گئی تھی۔ وہ زاویار سے نفرت نہیں کرتی تھی لیکن اسے اس کا خڑوس پن بالکل بھی پسند نہیں تھا۔ پر اب وہ اپنی قسمت کا کیا کرتی؟ اس نے ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کی پر زاویار نے کیا کیا؟ اگلے ہی لمحے اس کی نظروں کے سامنے وہ کسی لڑکی سے بے تکلف ہوتا رہا۔ رو رو کر اس کی آنکھیں سوج چکی تھی۔ زاویار جو دن کے 2 بجے سے نکلا تو رات کے 10 بجے تک واپس نہ آیا۔ انتظار کرتے کرتے وہ وہی آڑے ترچھی ہو کر لیٹ گئی۔ رات کے کسی پہر اسے اپنے قریب آہٹ کا احساس ہوا تو اگلے ہی لمحے وہ ڈر کر بیٹھ گئی۔ کمرے میں اندھیرا چھایا ہوا تھا اور موبائل کی روشنی میں اسے زاویار کا چہرہ دکھائی دیا، جو خاموشی سے نہ جانے کب کا اس کے کمرے میں آ کر موبائل میں مگن ہو گیا تھا۔ آپ کب آئے؟ اس نے آگے بڑھ کر لائٹ چلائی۔ کیوں؟ اب ہر بات کی خبر تمہیں دینی پڑے گی؟ شادی کر کے کیا قید ہو گیا ہوں میں؟ انتہائی ناگواری سے اس نے جواب دیا تو ایک لمحے کے لیے یسرا کا دل دکھا۔ بیویوں والے ڈرامے نہ کرو اور سو جاؤ، مجھے بھی سونے دو، بہت تکا ہوا ہوں۔ میں نے کھانا نہیں کھایا ہے، میں آپ کا انتظار کرتی رہی۔ یہ سنتے ہی زاویار زور سے ہنس پڑا۔ تو تمہیں کس نے کہا تھا یہ ڈرامے کرنے کو؟ کالے تھی؟ میں تو کھا کر آیا ہوں۔ یہ کہتے ہی اس نے موبائل ایک سائڈ پر رکھ دیا اور پلنگ پر کروٹ لے کر سو گیا۔ کیا یہی ہم دونوں کا رشتہ ہے؟ وہ روتے ہوئے سوچنے لگی۔ اس کا دل کانے سے بھی اچاٹ ہو گیا اور اس رات وہ روتے ہوئے بھوکی ہی سو گئی، حالانکہ یہ ان کی شادی کا دوسرا دن تھا۔ زاویار نہ جانے اسے کس چیز کا سزا دے رہا تھا۔ تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ اس نے زاویار کو پکارا۔ بات سنیں۔ کیا ہو گیا اب؟ وہ بیزاری سے گویا ہوا۔ آپ میرے ساتھ ایسا کیوں کر رہے؟ وہ پوچھے بنا نہ رہ سکی۔ کیوں؟ اب میں نے کیا کر دیا؟ وہ اس کی طرف کروٹ لے کر اسے دیکھنے لگا۔ آپ مجھے اس طرح نظر انداز کیوں کر رہے ہیں؟ زاویار نے گہرا سانس بھرا۔ میں بھلا تمہیں کیوں نظر انداز کروں گا؟ بلکہ میں نے تمہیں نظر میں رکھا ہی کب ہے؟ دادا جان کی خواہش پر بس تم سے نکاح کر لیا اور تمہاری زبان کی وجہ سے تمہیں رخصت کروا لیا تاکہ تمہیں اندازہ ہو جائے کہ ہر کسی کو منہ اٹھا کر کچھ بھی نہیں کہتے تھے۔ اب تسلی ہو گئی تو میں سو جاؤں؟ لٹ مار انداز میں جواب دے کر وہ رخ پھیر کر واقعی میں نیند کی گہری وادیوں میں سو گیا اور یسرا کی نیند ہمیشہ ہمیشہ سے آنکھوں سے چھین لی۔ اس کی دبی دبی سسکیاں گونج رہی تھی کہ جب زاویار نے ایک بار پھر سے کروٹ لے کر باقاعدہ اس کے سامنے ہاتھ چھوڑے۔ اب اگر تمہاری رونے کی آواز میرے کانوں سے ٹکرائے تو تمہیں اسٹور روم میں سونا پڑے گا۔ اس کی بات سن کر اس نے اپنی سسکیوں کا گلا گھونٹ دیا اور دوسری طرف کروٹ لے کر بے آواز آنسوؤں کے ساتھ رونے لگی۔ صبح جب وہ اٹھی تو اس کا سر چکرا رہا تھا۔ وہ باہر آئی تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ ناشتے کی میز پر اس کی جگہ پر وہ انگریز بیٹھی ہوئی ہے اور زاویار اسے ہنس ہنس کر بات کر رہا ہے۔ شادی سے پہلے تو میں نے کبھی ان کو اتنا ہنستے نہیں دیکھا اور شادی کے بعد میرے علاوہ سب سے ہنس کر بات کر رہے ہیں۔ اس کا دل دکھا تو وہ مڑ کر کچن میں آ گئی اور وہی سلیب پر بیٹھ کر ناشتہ کرنے لگی۔ کیا ہو گیا؟ خبر سن لی کیا تم نے جو یہاں علیحدہ ناشتہ کر رہی ہو؟ زارا نے ایک بار پھر سے اس کا دل دکھانے میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ کیوں؟ کیا ہوا ہے؟ بلکہ مجھے کیا ہونا ہے؟ یہاں دل چاہا تو یہاں ناشتہ کر لیا۔ یسرا نے خود کو مضبوط ظاہر کیا۔ اچھا ایسا ہے، ویسے تمہیں اپنی جگہ نہیں چھوڑنی چاہیے، پر اب کیا کہہ سکتے ہیں؟ پہلی دلہن دیکھی ہے جس کا شوہر شادی کے تیسرے ہی دن کسی اور عورت کے باہوں میں دن رات گزار رہا ہے۔ یسرا نے ایک دم سے درد سے اپنی آنکھیں میچ لی۔
ज़ारा तो पानी की बोतल लेकर किचन से चली गई, लेकिन युसरा ने आंखों में नमी भरकर कोई प्लेट में नवाला रख दिया। रात से वो भूखी थी, पर अब उसे ऐसा लग रहा था कि जैसे ज़ावियार की बातें ही उसे मार डालेगी। अगला पूरा दिन वो फिर से गायब रहा और वो अपने कमरे में बैठी मातम मनाती रही। रात को जब उसकी आंख खुली तो मौसम बेहद खराब हो चुका था। अंधी तूफान चलने लगा। पूरा कमरा जैसे मिट्टी से उठ गया। गलती से कमरे की खिड़की खुली रह गई। वो दरवाजा खोलकर अंदर आया और बेतहाशा कांचने लगा। क्या हो गया है आपको? वो बीवी थी, कैसे न फिक्र करती। इस बात से बेखबर कि वो रात को इतनी देर से घर आ रहा है। आगे बढ़कर उसे मेडिसिन दी। कितनी ओवर एक्टिंग करती हो तुम। अच्छी तरह जानता हूँ कि मेरे पीठ पीछे क्या कुछ बातें करती हो। युसरा ने उसकी बातें सुनकर हैरानी का इजहार किया। मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। कहकर मुकर जाना तो तुम्हारी पुरानी आदत है। उसने एक बार फिर से तंज किया और बेड पर जाकर लेट गया। आज भी खाना खाकर आए है? वो उसे पूछने लगी। जाहिर है एक बार फिर से उसे कांसने आई। कम से कम खिड़की ही बंद कर लेती तुम। अब देखो क्या हाल हो गया है मेरा। हालांकि वो बाहर से आया था और कमरे से ज्यादा तो बाहर की फिजा में मिट्टी के ज़रात उड़ रहे थे। वो चुपचाप उसकी बातें सहकर वही बेड पर आकर बैठ गई। न जाने क्यों वो बिल्कुल चुप हो गई थी। उसकी अम्मी के रवैये के बाद उसने किसी को अपने दिल का हाल बताना ही छोड़ दिया था कि उसके शोहर का रवैया उसके साथ अजनबियत ही लिए हुए है और उन दोनों के दरमियान कोई ताल्लुक मौजूद नहीं है। बात सुनो मेरी। रात का न जाने कौन सा पहर था कि उसने युसरा को पुकारा। मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा है, जरा दबा दो। ये सुनते ही वो खिल उठी और अगले ही लम्हे उसका सर दबाने लगी। उसी दौरान ज़ावियार की नजर उसके हुस्न पर पड़ी और उसमें कोस आ गया। अगले ही लम्हे उसने उसे खुद पर हाथ खींचकर गिरा दिया। ये आप क्या कर रहे हैं? वो एकदम से खौफजदा हुई। उसकी दिल की बेतरतीब धड़कनें ज़ावियार के अंदर आग लगा गई। तुमसे अपना हक वसूल कर रहा हूँ, और क्या कर रहा हूँ। उसके चेहरे पर अपने हाथों से तवाफ करते कहने लगा और अगले ही लम्हे उसे खुद में समोकर उसकी गर्दन में मुंह छुपाए उसके बालों की खुशबू को अपने अंदर उतारने लगा। ज़ावियार प्लीज। उसकी इस मदहोश सी आवाज पर ज़ावियार को हर किस्म के पर्दे गिराने के लिए आमादा किया। वो रात उन दोनों के लिए हसीन तरीन रात थी। युसरा की सारी शिकायतें खत्म हो गई और ज़ावियार जैसे अपनी प्यास बुझाकर अपनी शिद्दतें उस पर लुटाकर एकदम से पुरसकून हो गया। अगले ही लम्हे उसे खुद से हटाकर नींद की गहरी वादियों में खो गया। न जाने क्यों, लेकिन युसरा को बेहद सबकी का एहसास हुआ। उसे ऐसा लगा कि जैसे उसके अपने शोहर ने अपनी हक हलाल की जायज बीवी को टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करके फेंक दिया। वो रात हसीन होने के बावजूद भी उसके दिल पर जैसे गहरे कचोके लगाने लगी। अगली सुबह वो उठकर उससे कुछ कहे बगैर बाहर आया। दोबारा से उस अंग्रेज की साथ न जाने कौन सी सैर को निकल पड़ा। युसरा तो घर वालों पर हैरान थी कि कोई उसे रोकता क्यों नहीं है। वो इसका शौहर था, लेकिन पिछले 1 महीने से उसका यही मामूल भी बन गया था और वो घुट घुट कर जी रही थी। आज वो दोपहर को कमरे से बाहर निकली तो ये देखकर हैरान रह गई कि छत पर मायो का सारा सेटअप बनाया गया था। ये किसकी शादी हो रही है? उसने पास से गुजरती समन से पूछा तो वो हंसने लगी। ज़ावियार मामू की शादी है ना, इसलिए सब तैयार हो रहे हैं। एक लम्हे के लिए उसका दिल जैसा किसी ने पैरों तले रूंध डाला। क्या कह रही है? वो भागकर अपनी वालदा के पास आई। अम्मी, ये क्या कह रही है? ज़ावियार की शादी हो रही है। उसकी अम्मी ने भी एतराफ किया तो एक लम्हे के लिए उसका दिल बैठता चला गया। क्या ये सिला दिया आपने मेरी 1 महीने की कुर्बानी का? वो कमरे में आकर फूट फूट कर रो पड़ी और अगले ही लम्हे उसे अपना सर शदीद चकराता हुआ महसूस हुआ। उसे सांस नहीं आ रहा था। खिड़की खोलकर उसने गहरी खुली फिजा में सांस लेने की कोशिश की, लेकिन सब बेकार चला गया। अगले ही लम्हे उसने भन आंखों से जो आखिरी मंजर देखा वो ये था कि कमरे का दरवाजा खुला था और कोई भागकर उसके पास आया था। कौन था वो पहचान न सकी और अपनी आंखें बंद कर ली। बहुत मुबारक हो आपको, आपकी बेटी माँ बनने वाली है। ये सुनते ही नसीमा बेगम खुश हो गई। उन्होंने ज़ावियार को फोन कर दिया था, लेकिन वो अभी तक न आया। ये सुनते ही युसरा का दिल रोने लगा। अम्मी छोड़ दीजिए, वो अपनी शादी में मसरूफ होंगे। उसने फौरन से हथियार डाल दिए और घर आ गई। घर आकर भी उसने किसी को कुछ भी न बताया। अपनी अम्मी को भी मना कर दिया कि वो ऐसी कोई बात ही न करे। मैंने आपके कहने पर शादी कर ली है, पर अब इस रिश्ते को निभाने के लिए आपकी खामोशी की मुझे बेहद जरूरत है। युसरा ने रोते हुए उसके सामने हाथ छोड़ दिए। अगर वो चाहते हैं कि उनकी शादी हो तो मैं इस बात से इनकार नहीं करना चाहती। ये उनकी जिंदगी है और जैसे चाहे फैसला ले। वो कमरे में आकर फूट फूट कर रो पड़ी। उसकी शादी को तकरीबन 2 महीने होने को थे और ज़ावियार मुसलसल घर वालों की नजरों के सामने उसे नजरअंदाज करके उस गोरी मेम के साथ आजकल बहुत ज्यादा मसरूफ था। फिर उसकी वजह भी सामने आ गई कि उसने दूसरी शादी करने का सोच लिया था। मायो के बाद मेहंदी का फंक्शन भी हो गया और ये दोनों फंक्शन उसने अपने कमरे में रोते हुए गुजार दिए। किसी की बुलाने पर भी वो बाहर न आई, जबकि ज़ावियार ने तो उन 2 दिनों में उसकी शक्ल तक न देखी।
نہ اپنی شکل اسے دکھائے۔ یسریٰ کا دل چاہا کہ وہ اپنے بچے سمیت سے اس دنیا سے ہی منہ موڑ لے، لیکن پھر اسے ننھی سی جان کی فکر ہوئی کہ اس کا تو کوئی بھی قصور نہیں تھا۔ سارا قصور تو شاید اس گھر کے بڑوں کا تھا، جنہوں نے ان دونوں پر فیصلہ مسلط کیا، اور اب ان کا فیصلہ غلط ثابت ہوتا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ آج گھر میں خوب گہما گہمی تھی اور بارات کا دن تھا۔ اس نے ہمت کی اور تیار ہو کر سب کو اپنی خوشی دکھانے کی غرض سے باہر آ گئی، حالانکہ اس کا دل لہو لہان ہو کر اس کے پورے جسم کو زخمی کر گیا تھا۔ پہلی دلہن دیکھی ہے جو دوسری شادی پر اس قدر خوش ہے۔ زہرا باز نہ آئی تو سمیہ نے آگے بڑھ کر اسے سچ بتانا چاہا، پر نسیمہ بیگم نے اسے روک دیا۔ اسلام نے جائز قرار دی ہے، میں کون ہوتی ہوں روکنے والی؟ یسریٰ نے اپنے چہرے پر مسکراہٹ برقرار رکھی تو وہاں تمام لوگوں کی دبی دبی ہنسی اسے سنائی دی۔ اس نے ناسمجھی سے ان تمام لوگوں کی طرف دیکھا اور پھر اس کی نظر سامنے سے آتے زاویار پر ٹھہر گئی۔ وہ شیروانی میں ملبوس بہت خوبصورت دکھائی دے رہا تھا۔ اگلے ہی لمحے یسریٰ کا ہاتھ اپنے پیٹ پر نامحسوس انداز میں آ گیا۔ تمہاری قسمت تو تمہارے اس دنیا میں آنے سے پہلے ہی خراب ہو چکی ہے۔ بدقسمتی سے تمہیں ماں باپ کے روپ میں صرف ماں کو ہی دیکھنا پڑے گا۔ وہ دل ہی دل میں اپنے بچے سے مخاطب ہوئی، آنکھوں میں بار بار نمی آنے لگی جسے وہ چپک چپک کر صاف کر رہی تھی۔ پھر اس کی نظر سامنے سے آتی اس گوری میم پر پڑی جو اس کی سوتن بننے جا رہی تھی۔ بہت خوب صلہ دیا ہے آپ نے میری برداشت کا، میرے صبر کا، وہ دل ہی دل میں زاویار سے مخاطب ہو کر کہنے لگی، لیکن وہاں اس کی سننے والا کوئی بھی نہیں تھا۔ تمام لوگوں کے ہنگامے میں وہ کب اٹھ کر اپنے کمرے میں آئی کسی کو کچھ پتہ نہ چلا۔ پتہ چلتا بھی کیسے کہ سب کا پسندیدہ ترین شخص زاویار تھا، اور اس حویلی میں اگر کسی کی کینچی برگز زبان تھی تو وہ یسریٰ کی تھی، جس نے آج اسے یہ دن دکھایا تھا۔ وہ کھڑکی میں کھڑے ہو کر کھلی فضا میں سانس لے کر رونے لگی کہ اب اس کی برداشت کی حد جواب دے گئی تھی۔ 2 مہینے سے وہ گھٹ گھٹ کر جیتے جیتے تک گئی تھی، اور آج وہاں کھڑکی سے ٹیک لگائے سسکیوں کے ساتھ رو رہی تھی۔ رات گہری ہو گئی، تم اب کسی اور کے پہلو میں ہوگے۔ اسی سوچ نے اس کی ذات کے کئی ٹکڑے کر دیے۔ وہ اپنے کمرے میں آنے کے بجائے نسیمہ بیگم کے کمرے میں موجود تھی۔ دل میں جب درد حد سے بڑھ گیا تو کچھ بھی نہ سوچا اور ایک دم سے زاویار کے کمرے کی طرف بڑھی۔ دروازہ پہلے سے ہی کھلا ہوا تھا، اسے حیرانی ہوئی۔ وہ اندر قدم رکھتے ہی اپنی جگہ اچھل پڑی۔ زاویار نائٹ سوٹ میں ملبوس پلنگ پر بیٹھے موبائل میں مگن پھاؤں جلا رہا تھا۔ آپ کی دوسری دلہن کہاں گئی؟ ایک دم سے اس کے منہ سے نکلا تو زاویار نے نظریں اٹھا کر اس کی طرف دیکھا اور چند قدم آگے آیا۔ کون سی دلہن؟ کیسی دلہن؟ میری دلہن ہو، میرے سامنے کھڑی ہے۔ اس کا نرم لہجہ سن کر یسریٰ بے ہوش ہونے کے قریب ہو گئی۔ وہی گوری میم جسے پچھلے 2 مہینے سے آپ لے کر گھوم رہے ہیں اور جس کے ساتھ آپ کی آج بارات تھی۔ یہ سنتے ہی زاویار کا قہقہا بلند ہوا۔ تم بس اپنی زبان ہی چلاتی رہنا اور اپنے دماغ کو بند رکھنا۔ اگر اپنا دماغ کھولتی تو پتہ چلتا کہ میری شادی نہیں ہو رہی تھی، بلکہ اس گوری میم کو پاکستان کی شادی اٹینڈ کرنے کا بہت شوق تھا۔ اسی کی ڈاکیومنٹری کے لیے اس نے ہماری حویلی کو چنا اور ہم تمام لوگوں نے شادی کی ایکٹنگ کی۔ اب آئی سمجھ تمہیں؟ یسریٰ وہی جمی کھڑی رہ گئی۔ اس کی آنکھوں سے بے تحاشا آنسو بہنے لگے۔ درد کی ایک لہر اس کے پورے وجود میں دوڑ گئی اور وہ وہی صوفے پر اپنا پیٹ پکڑے بیٹھ گئی۔ کیا ہوا تمہیں؟ تم ٹھیک تو ہو نا؟ زاویار نے اسے فوراً سے پانی کا گلاس دے کر صوفے پر بیٹھایا۔ اس کے چہرے پر بے پناہ ٹھنڈا پسینہ آ گیا تھا۔ بتاؤ تو صحیح ہوا کیا ہے؟ تم ٹھیک تو ہو نا؟ تم رو کیوں رہی ہو؟ مانتا ہوں 2 مہینے سے بہت مصروف تھا، تمہیں بتا نہ سکا۔ تمہارا دل دکھاتا رہا، لیکن تمہاری حالت دیکھ کر لگ رہا ہے کہ تم نے میری بات کو بہت زیادہ سیریس لے لیا ہے۔ وہ اب اسے اپنے سینے سے لگائے رفتہ اس کے بال سہلاتے کہنے لگا۔ یسریٰ کی رونے کی آواز نے اسے بکلا کے رکھ دیا تھا۔ میں ماں بننے والی ہوں۔ یہ خبر زاویار کے لیے بہت انوکھی سی تھی۔ اس نے بے اختیار یسریٰ کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھرا اور پٹی پٹی نگاہوں سے اسے دیکھنے لگا۔ کیا کہا تم نے؟ پھر سے کہو۔ اسے یسریٰ کی بات پر یقین ہی نہیں آیا۔ اتنی اچھی خبر تم مجھے روتے ہوئے کیوں سنا رہی ہو؟ کیا یہ رونے کی بات ہے؟ اس نے آگے بڑھ کر اپنے دکھتے لب اس کے ماتھے پر رکھ دیے۔ تم نے آج مجھے زندگی کی سب سے بڑی خوشخبری سنائی ہے۔ مانا کہ ہم دونوں کے درمیان اختلافات تھے اور ہم دونوں ایک دوسرے سے لڑنے میں ہی مصروف تھے، پر یہ خبر تو میرے دل پر جیسے ٹھنڈ برسا رہی ہے۔ تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ تم کھانا تو ٹھیک سے کھا رہی ہو نا؟ او مائی گاڈ، میں اپنے پروجیکٹ میں اتنا مصروف رہا کہ تمہاری خیر خیریت ہی نہ پوچھ سکا۔ وہ اسے اپنی باہوں میں لے کر اس کے چہرے پر پیار کرنے لگا۔ آپ مجھے چھوڑ تو نہیں دیں گے نا؟ دوسری شادی تو نہیں کریں گے نا؟ وہ روتے ہوئے بار بار اس سے ایک ہی بات پوچھ رہی تھی۔ زاویار نے ہنستے ہوئے اسے گلے سے لگا لیا۔ پاگل ہوں کیا؟ میری محبت کی نشانی تمہارے پیٹ میں پل رہی ہے اور میں دوسری شادی کروں گا۔ اتنی حسین بیوی کے ہوتے ہوئے کسی اور طرف دل کیسے لگے گا؟
وہ اسے اپنی باہوں میں سمو کر اس کے کان میں اعتراف کر گیا تو یسرا کے دل پر چائی تکلیف ایک دم سے دور ہو گئی۔ تمہارے منہ سے یہ اعتراف سننے کے لیے میں ترس گیا تھا۔ زویار کا اعتراف اس کے دل پر ٹھنڈی پوار برسانے لگا۔ بہت ظالم ہے آپ۔ یسرا نے آگے بڑھ کر اس کے سینے پر مکہ مارا۔ وہ اسے اپنی باہوں میں اٹھا کر پلنگ پر لٹا گیا۔ آرام کرو اب تم، اور خبردار گھر کے کوئی کام کیے یا اداس آتما بن کر گھومتی رہی۔ اپنا دھیان رکھو ہمارے بچے کے لیے۔ وہ اس کے کان میں سرگوشی کر رہا تھا اور یسرا اللہ کے حضور شکر ادا کر رہی تھی کہ سب کچھ ایک خواب ثابت ہوا تھا اور حقیقت نہ تھا، بلکہ زاویار کا دل بھی بدل گیا تھا اور وہ دونوں بہترین زندگی گزارنے کے لیے تیار تھے۔ تو پیارے ریڈرز، آج کی ناول یہاں تک تھی۔ آج کی ناول اگر آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ناول کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔